अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों से मुलाकात नहीं हुई, काफ़ी दिन हो गए। आ, और ये कोविड-19 की वजह से थोड़ा सा ब्रेक आ गया था। जो लेक्चर्स में अपलोड कर रहा था या कोविड-19 पे कुछ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा था आप लोगों के साथ। आ, अक्टूबर में कोविड-19 का इन्फेक्शन मुझे हुआ। अब मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अपनी जो स्टोरी है कोविड-19 की वो आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि काफ़ी लोग जिनको इन्फॉर्मेशन होती भी है वो लोग भी मिस कर जाते हैं या मिसकंसेप्शन का शिकार हो जाते हैं कि शायद कोई ऑर्डिनरी फ्लू है। मेरे साथ भी इस तरह हुआ। काफ़ी बिज़ी स्केजूल था जिसमें सोचने का भी टाइम ज़्यादा नहीं मिलता था। बहरहाल अक्टूबर के अंदर इस तरह हुआ कि पहले तो जब इन्फेक्शन स्टार्ट हुआ आई डिडंट नो अबाउट इट कि क्या मुझे कोविड-19 का इन्फेक्शन हुआ है या नहीं। पहले सीवियर डायरिया हुआ मुझे, और मैंने मेट्रोनिडाज़ोल वगैरह खा के तो उससे गुजारा हो गया, और वो जो पेट ख़राब होने का मसला था वो हल हो गया। तो उससे मुझे थोड़ा सा ये हुआ कि शायद कोई इधर उधर की चीज़ खा ली है जिसकी वजह से इंडाइजेशन हो गई थी या पेट ख़राब हो गया था। तो वो ठीक हो गया। उसके बाद फिर एक दिन बीच में गुजरा, दूसरे दिन मुझे टेम्परेचर शुरू हो गया। और टेम्परेचर जो है वो रात को शुरू हुआ और सुबह तकरीबन 10-11 बजे तक मुसलसल टेम्परेचर था। और पैनाडोल वगैरह मैंने खा ली लेकिन उससे कोई गुजारा नहीं हुआ। कोल्ड फॉर्मेंटेशन भी की, उससे भी कुछ नहीं हुआ। लेकिन 11 बजे तकरीबन वो टेम्परेचर सबसाइड हो गया। तो मेरा ख्याल था कि कहीं सीजनल कोई वायरल इन्फेक्शन है, कोई या कोई स्ट्रेस की वजह से जो है कोई इस तरह हुआ होगा। तो मैंने ज़्यादा जो है मतलब उस वक़्त भी केयर नहीं की। मैं सोच रहा था कि शायद जो है ये कोई ऑर्डिनरी इन्फेक्शन है और ये चला जाएगा। वो दिन भी फिर इसी तरह मैंने काफ़ी जो है मतलब बिज़ी गुजारा। उसके अगले दिन फिर मुझे बॉडी पेन जो है वो शुरू हो गई, और टेम्परेचर रात के टाइम अगेन जो है वो टेम्परेचर शुरू हो गया। और सारी रात जो है वो टेम्परेचर इसी तरह चलता रहा, 101 102 इसी रेंज के अंदर जो है वो टेम्परेचर चलता रहा। उसके बाद फिर सुबह फिर टेम्परेचर ठीक हो गया। तो मेरे दिल में ये जहन में बातें आ रही थी कि अगर कोविड-19 का इन्फेक्शन मुझे हुआ हो तो ये इंटरमिटेंट जो टेम्परेचर्स आ रहे हैं शायद इस तरह ना हो, और फिर टेम्परेचर जो है वो मुसलसल होना चाहिए, मुझे फ्लू या कोई और सिम्टम भी अपीयर होना चाहिए। जो जितने भी सिम्टम्स हमने पढ़े थे, तो इसी तरह कुछ भी नहीं हुआ। टेम्परेचर उसके साथ जब बॉडी पेन शुरू हो गया तो फिर मुझे शक हुआ कि कुछ ना कुछ है। उसके बाद फिर टेम्परेचर और बॉडी पेन और थोड़ा सा जो है मतलब सांस का मसला भी शुरू हो गया, और वो काफ़ी जो है मतलब शदीद होता गया। फिर मैंने टेस्ट किए, तो दोनों टेस्ट जो है वो मेरे पॉजिटिव आ गए। टेस्ट करने के बाद फिर मेरी हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी, क्योंकि शुरू में मुझे जो है मतलब सीवियर डायरिया हुआ था, डिहाइड्रेशन हो गई थी। उसके बाद फिर ये जो सिम्टम्स शुरू हो गए वो ग्रेजुअली बिल्डअप होते गए, और टेम्परेचर और बॉडी पेन के साथ सांस का मसला भी शुरू हो गया। तो सांस इसी तरह जो है मतलब वो ज़्यादा उस वक़्त होता था सांस का मसला जब मुझे जब मैं बोलता था तो मुझे खांसी आती थी, और खांसी वो लगातार होती थी खांसी, और फेफड़ों पे बहुत ज़्यादा ज़ोर जो है वो लगता था कि जैसे बड़े ज़ोर के साथ फेफड़ों फेफड़ों से आपकी जो है मतलब ये जो स्पूटम है ये निकलता है, उससे आपका सांस भी जो है वो बंद होता है। तो ऑक्सीजन सिचुएशन में भी आहिस्ता आहिस्ता कम होती गई, मेरी 86 तक आ गई थी। हॉस्पिटल में गया था, उन्होंने एडमिट करना चाहा, और मुझे वो लेकिन जो वार्ड की कंडीशन और ये मैंने देखी
تو ادھر میرے ذہن میں خیال آیا کہ کوئی سیکنڈری انفیکشنز کے چانسز مجھے یہاں پہ زیادہ ہو سکتے ہیں، اس وجہ سے میں گھر شفٹ ہو گیا۔ تو اس میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو میں کہنا چاہتا تھا لوگوں سے، کہ جو لوگ کلوزلی میرے ساتھ ایسوسیٹڈ تھے، ان لوگوں میں سے صرف ایک بندے کو ایسمپٹومیٹک انفیکشن جو ہے وہ ہوا تھا، جس نے مائلڈ سمپٹومیٹک انفیکشن ہوا تھا۔ باقی لوگوں کو ڈیفینیٹلی جو وائرس کی ٹرانسمیشن ہے تو انفیکشنز تو ان لوگوں کو بھی ہوا ہوگا، کیونکہ بچنے کے چانسز اس میں نہیں تھے، کیونکہ کئی دن میں میٹنگز کے اندر رہا، گھر میں رہا، تو اس میں چونکہ کلوز ایسوسیشنز ہوتی ہیں، میٹنگز میں آپ بیٹھے ہوتے ہیں اور سارا دن بیٹھے ہوتے ہیں، تو اس میں چانسز نہیں ہیں کہ ایک کلوز سیٹ اپ کے اندر کے دوسرے لوگ وائرس کے اس سے بچ جائیں۔ لیکن ان میں سے کسی بندے کو سمپٹومیٹک انفیکشنز نہیں ہوا، جس سے میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ شاید زیادہ لوگوں کو اے سمپٹومیٹک انفیکشنز ہوتا ہے۔ اور اے سمپٹومیٹک انفیکشن کیا یہ دوسرے لوگوں کو کیری کر سکتے ہیں؟ سو ایک کویسچن ہے، اس کے اوپر بھی کافی لوگ کام کر رہے ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس سے۔ اور دوسرا یہ کہ جو سمٹمز کے بارے میں بتا رہا تھا، تو سمٹمز جب سانس کا مسئلہ شروع ہو گیا، آکسیجن سچویشن بھی ڈاؤن ہو گئی، تو بہت سخت جو ہے تقریباً 4 راتیں بہت زیادہ سخت گزریں، جس میں بالکل جو ہے مطلب میں بھی ہوپلیس ہو گیا تھا کہ شاید جو ہے وہ اب اس سے بچنا بڑا مشکل ہے۔ تو بڑی سخت کنڈیشن ہے، اور اس سے بچنا واقعی بڑا جو ہے مطلب اللہ کا کرم ہوتا ہے، لوگوں کی دعائیں ہوتی ہیں جو آپ کو بچا دیتی ہیں، کیونکہ جو اگر آپ میڈیکیشن لے رہے ہیں تو وہ اینٹی وائرل نہیں ہے۔ آپ نمونیا سے بچنے کے لیے ایزیترومائسین وغیرہ جو دوسرے لوگ لے رہے تھے وہ میں نے بھی لیے، پیناڈول وغیرہ لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مطلب جوسز کا استعمال بھی کیا۔ میرے سمٹمز کچھ لوگوں سے مختلف تھے، کیونکہ میرے جو ٹیسٹ بڈس تھے وہ زیادہ اوور ایکٹیو ہو گئے تھے، اور لوگوں کے ٹیسٹ بڈس غائب ہو جاتے ہیں، ان کو ٹیسٹ کسی چیز کا جو ہے وہ پتہ ہی نہیں چلتا، لیکن میرے ٹیسٹ بڈس اتنے زیادہ جو ہے مطلب اوور ایکٹیو ہو گئے تھے کہ میں معمولی جو روٹی کے اندر سالٹ لوگ ملاتے ہیں تو وہ آپ محسوس بھی نہیں کرتے اس طرح، لیکن وہ بھی مجھے بڑا یعنی شدید ٹیسٹ اس کا لگتا تھا، اسی طرح لیمن کا، اس سے میری انٹیک بھی کافی کم ہو گئی۔ تو کمزوری تو ابھی بھی ہے، چلنے پھرنے میں کمزوری ہو جاتی ہے، جب ادھر ادھر میں جو ہے مطلب چلتا ہوں تھوڑا سا تو سانس جو ہے وہ پھول جاتا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ باقی جو ہے مطلب میں بالکل ریکور ہو گیا انشاءاللہ۔ لیکچرز بھی لیں گے، اپلوڈ کریں گے۔ جسٹ آئی وانٹڈ ٹو شیئر کہ میری کووڈ-19 کی سٹوری کیا تھی، آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ نے بڑا کرم کیا، اور اب آج میں آپ کے سامنے ہوں۔ تو اپنی امیونٹی کو بہتر بنائیں، جوسز وغیرہ ان کا استعمال کافی زیادہ کریں، آکسیجن سچویشن چیک کرنے کے لیے پیشنٹس میں آکسی میٹرز وغیرہ، اور ساتھ میں ڈسپرین جو ہے وہ لیتے رہیں، کیونکہ یہ جو وائرس ہے چونکہ یہ بہت سارے آرگنز کے اندر وہ ریپلیکیٹ کرتا ہے، تو اس وجہ سے بہت سارے لوگوں کی ڈیتھ جو ہے وہ آرگن فیلئر کی وجہ سے ہو جاتی ہے۔ اگر وہ کووڈ-19 سے ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں تو چونکہ یہ وائرس وہاں ریپلیکیٹ کر چکا ہوتا ہے ڈفرینٹ آرگنز میں، ویسلز میں، وہاں پہ کلاٹنگ کے چانسز کافی زیادہ ہوتے ہیں، اور اس کلاٹنگ کی وجہ سے زیادہ تر لوگوں کا کارڈیک اریسٹ یا دوسرے پرابلم ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا تھوڑا سا خیال کریں، اور اللہ اس سے آپ کو بچائیں۔ تھینک یو ویری مچ۔